Bismillahirrahmanirrahim. Allah's name I begin with the most compassionate and merciful. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. कल इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म की तकरीर थी, सारी मैं नहीं सुन सका क्योंकि सुनने को दिल नहीं कर रहा था। तो बहरहाल जो चीज़ें मैंने सुनी वो आपके सामने रख देता हूँ। एक तो ये ना सुनने की वजह यह है कि इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म साहब मुसलसल झूठ बोल रहे थे। हर लाइन का, हर जुमले का मेरे पास जवाब ऑलरेडी मौजूद था। तो पूरी जो तकरीर है उन्होंने झूठों पे की, और अगर मैं चाहता तो एक एक लाइन पर उसके झूठ को साबित करके पूरी बहस कर सकता हूँ। बहरहाल मैं चंद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैंने दिल पर पत्थर रख कर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई हैं। दिल पर पत्थर रख कर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई हैं। तो इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म साहब, आपको किसने कहा कि दिल पर पत्थर रखें? आप ना रखें। हमें 150 में ठीक था, पेट्रोल ठीक था। हमें घी जो है वो 500 से नीचे, ऑयल ठीक था, जो 550 पे जा चुका है। मैं मुख्तलिफ़ जगहों पे कल गया हूँ, पेट्रोल और दीगर जो अशियाए खुर्दोनोश हैं उन तमाम की कीमतें बढ़ चुकी हैं, लेकिन अभी एक जो तूफ़ान है वो पीछे बाकी है। तो आपको कहा किसने है कि आप दिल पे पत्थर रखें और इस तरह के फ़ैसले करें? ये आपने कहा कि मैंने दिल पर पत्थर, आपने पत्थर दिल पे नहीं रखा, आपने पत्थर रखा है आवाम पर। आवाम को पत्थर के नीचे रख दिया है और अब आवाम इसको भुगतेगी। आपकी तजर्बाकार टीम है, इसको भी आवाम भुगतेगी और भुगत रही है। अच्छा, एक तो ये कि तकरीर इन्होंने आधी रात की, चोरों की तरह वैसे भी तकरीर की है, और वैसे भी ये बेसिकली हैं भी तो चोरी। तो बहरहाल थोड़ी ज़रा अर्ली कर लेते तो ज़्यादा आवाम सुन लेती। फिर भी आपने कहा कि मैंने दिल पर पत्थर रखकर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई हैं। दोबारा से याद दिला दूं, और आवाम आपको दोबारा याद लाजमी दिलाएगी कि आप महंगाई को कम करने आए थे। आपने तो पेट्रोल 70 रुपये करना था और जो डॉलर था वो 130 रुपये करना था, और महंगाई को आपने बहुत ज़्यादा काम करना था। और अगर यही गुल खिलाने थे तो पिछली हुकूमत ठीक थी, वो एक स्टेबिलिटी के साथ चल रही थी, तो उसको चलने देते। किसने कहा था कि जनाब अपने दिल पे पत्थर रखें? आप पत्थर के नीचे आवाम को रख रहे हैं। अगर आपने दिल पर पत्थर रखकर ये फ़ैसला किया है तो कुछ और फ़ैसले भी कर दें। आपके सामने मैं चंद एक फ़ैसले रख देता हूँ, आप वो फ़ैसले भी कर दें। नंबर 1, दिल पर पत्थर रखकर ये भी बता दें कि 40 अरब रुपए की करप्शन का हिसाब आप कब देंगे, क्योंकि जिस दिन आप पे फर्दे जुर्म लगनी थी उस दिन आप वज़ीर आज़म बन गए थे। कभी मकसूद चपड़ासी का नाम भी ले लेना और दिल पर पत्थर रख लेना, क्योंकि ये भी बड़ा भारी काम है, ये आप नहीं कर सकते। दिल पर पत्थर रखकर ये भी बता देना कि जो हमज़ा और जो आपके सलमान शहबाज हैं वो कितने बड़े चोर हैं, कितने बड़े डाके हैं, उस पर भी फर्द जुर्म लगनी थी, लेकिन वो एक गैर आइनी और गैर कानूनी वज़ीर आला बन के बैठा हुआ है। अब दिल पर पत्थर रखकर आप अपने ख़ानदान की करप्शन का हिसाब कब देंगे, ये भी बता देना। अब दिल पे पत्थर रख के ये बता देना कि आर्टिकल 62 के तहत आप नाअहल हैं, आप इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते, आप मसनदे इक़्तिदार पे बैठे हुए हैं, और कब उतरेंगे यहाँ से या आपको अदालतें कब उतारेंगी, ये दिल पर पत्थर रख के बता देना। आईने पाकिस्तान के तहत एक जो ऑनेस्ट, ईमानदार और ट्रूथफुल पर्सन होता है, आप में वो क्वालिटीज़ नहीं हैं। आप दिल पर पत्थर रखकर ये भी बता दें कि आपने 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर एक कौम के मुजरिम को, जिसने डाके डाले हुए हैं, जिसने चोरियां की हुई हैं, जिस पे करप्शन के साबित शुदा केसेस हैं, सर्टिफाइड वो चोर है, उसको आपने 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे बाहर भेजा हुआ है। तो आप ये भी बता दें कि आप कब उसको वापस जेल में ला के बंद करेंगे बाहर से। दिल पर पत्थर रखें। और
یہ دل پر پتھر رکھ کر یہ بھی بتا دیں کہ آپ ایک مجرمہ کو کب جیل میں ڈالیں گے، کیونکہ وہ بھی ضمانت پہ اور تقریریں کرتی پھر رہی ہے، اور اس کی تقریروں میں صرف سوائے عمران خان کے نام کے اور کچھ نہیں ہوتا۔ تو دل پر پتھر رکھ کر یہ بھی بتا دیں، اور دل پر پتھر رکھ کر یہ بھی بتا دیں کہ آپ نے ماڈل ٹاؤن میں جو ظلم و بربریت کی تھی، اور جس میں جسٹس باقر نجفی کی رپورٹ کے مطابق اس نے کہا تھا کہ آپ اس قوم کے مجرم ہیں، آپ نے وہ سانحۂ ماڈل ٹاؤن برپا کیا اور ظلم و بربریت کی ایک دن دہاڑے پولیس کے ہاتھوں سے ایک داستان رقم کی ہے اور کروائی ہے۔ اس میں آپ کو عدالتیں کب سزا دیں گی اور آپ کب عدالت کے روبرو پیش ہوں گے؟ دل پر پتھر رکھ لیں، کیونکہ اس کے لیے بھی آپ کو ایک بڑے پتھر کی ضرورت ہے۔ آپ نے دل پر پتھر رکھنا ہے اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ جب سے اقتدار میں آتے رہے جعلی پولیس مقابلوں میں آپ نے کتنے لوگوں کو مروایا ہے، کتنے اپنے مخالفین مروائے ہیں، یہ بھی آپ نے بتا دینا ہے۔ اور پھر دل پر پتھر رکھ کر آپ نے یہ بھی قوم کو بتانا ہے کہ آپ نے ساری پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر قوم سے جھوٹ بولا تھا کہ مہنگائی ہو رہی ہے، حالانکہ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی پچھلے دور میں نہیں تھی اور انہوں نے جان بوجھ کے مہنگائی نہیں کی، اور پچھلے دور میں آپ کہتے تھے کہ آپ یہ کہتے تھے سارے لوگوں کے ساتھ، سارے پی ڈی ایم کے چوروں کے ساتھ، مکروہ اور منحوس چہروں کے ساتھ مل کے جب آپ کہتے تھے کہ بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی، عوام پس گئی، اب آپ کہتے ہیں کہ مہنگائی نہیں ہے، ہمیں مشکل فیصلے کرنے ہوں گے۔ مشکل نہیں، یہ آسان فیصلے ہیں۔ عوام کو مہنگائی کی چکی سے گزار دینا یہ بڑے آسان فیصلے، مشکل فیصلے تو یہ تھے کہ آپ مہنگائی کو کنٹرول کرتے۔ تو یہ بھی بتا دیجیے گا کہ میں نے جھوٹ بولا قوم سے، اور آرٹیکل 62 کے تحت میں نااہل شخص ہوں، یہ بھی بتا دینا ہے۔ اور دل پہ پتھر رکھ کر یہ بھی بتا دینا ہے کہ میں روس کے ساتھ کسی قسم کے معاہدے نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے امریکہ نے بھیجا ہے اور میں امریکہ کا غلام ہوں۔ اگر میں اس بات سے پھرتا ہوں تو میرے لیے بہت مشکلات ہوں گی، امریکہ مجھے برداشت نہیں کرے گا۔ تو دل پر پتھر رکھ کر یہ بھی بتا دینا کہ میں روس کے ساتھ عوامی انٹرسٹ میں، عوامی مفاد میں کوئی کام نہیں کر سکتا۔ عوامی مہنگائی کو کم کرنے کے لیے میں روس کے ساتھ جو معاہدات پچھلی حکومت کے طے ہو چکے ہیں ان کو میں جاری نہیں کر سکتا، کیونکہ میں ایک بزدل آدمی ہوں، میں عوام کے مفاد کی بات نہیں کر سکتا۔ مجھے تو اقتدار چاہیے تھا اور میں اقتدار کے مزے لوں گا۔ اور اب ناظرین آخری بات یہ ہے کہ اس کا یہ ذہن بن چکا ہے کہ میں حکومت کروں گا اور پورے ابھی یہ 1 سال اور چند مہینوں کا نام یہ لینا شروع ہو رہے ہیں، اور یہ مسلط ہم پہ کر دیا ہے، اور جنہوں نے کیا ہے وہ بھی اس قوم کے مجرم ہیں، اور انہوں نے اس قوم کے ساتھ ایک بہت بڑا دغا اور فراڈ کیا ہے کہ ایک کرپٹ اور چور شخص اور ایک ایسا کرپٹ آدمی جس کی پوری فیملی کرپشن میں دھنسی ہوئی ہے، اس کو لا کے بٹھا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے ملک کی خیر کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں سچ بولنے کی توفیق دے، ہمیں سچ سننے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی، میری، سب کی زندگیوں میں آسانیاں دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔